बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। बड़ी ही धुआंधार किस्म की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पूरे अपोजिशन इत्तेहाद ने मिलके, जिसके अंदर कुछ चीज़ों के हवाले से मुस्बत तब्दीलियाँ भी रवैयों में हमें नज़र आ रही हैं, मगर उन मुस्बत रवैयों के अंदर जो तब्दीली है वो मरहूने मिन्नत है उन रवैयों की जो कि दीगर सियासी जमातों की तरफ से आना चाहिए। अच्छा, इसमें एक जो चीज़ हमारे लिए गौर तलब है वो ये है कि सिर्फ 14 अगस्त तक बात नहीं रुकेगी, बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसी एक महीने से तमाम जो डिप्लोमेट्स हैं उनके साथ अपने राब्ते बहाल करेगी। जो फ़ॉरेन डिप्लोमेट्स हैं, जितनी भी एम्बेसीज़ हैं यहाँ पाकिस्तान में, इधर ख़ास तौर पे इस्लामाबाद के अंदर, वहाँ पर वो जाएंगे और अपनी साथ जो उनकी इंगेजमेंट है उसको शो करेंगे। और इसके अलावा जो 27वीं आइनी तरमीम का एक नाग हमारे सामने आ रहा है, उसके ऊपर वो इस्लामाबाद बार से उसका आगाज़ करेंगे और तमाम वकला के साथ मिलके इसके अगेंस्ट वो आगे बढ़ेंगे। इसमें जो एक चीज़ बहुत ही गौर तलब है वो ये है कि इस वक्त जो मुस्बत रवैया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और बाशमूल पूरे अपोजिशन इत्तेहाद के अलाइंस ने दिया है वो काबिल गौर है। अगर तो हुकूमत वाकई चाहती है कि मुल्क के अंदर अदमी इस्तेहकाम ख़त्म हो, इकॉनमी की सूरत हाल बेहतर हो और पाकिस्तान के अंदर बड़ी तादाद के अंदर सरमायाकार आएँ, सरमाया लेकर आएँ, तो ऐसी सूरत में इन चीज़ों के ऊपर अमल करना नागुज़ीर है। महमूद खान अचकज़ई साहब ने ये बात की है कि अगर तो चाहे नून लीग हो, पीपल्स पार्टी हो, मौलाना फजलुर रहमान हो, या तमाम सियासी जमातें हैं, वो ये काम करें कि कुछ नकात लेकर आएँ और हम आंखें बंद करके उन नकात के ऊपर हमारे हाथों की जितनी उंगलियां हैं उन सारी की सारी उंगलियों के जो हैं वो निशान भी लगाएंगे और अपने हम दस्तखत भी करेंगे और फिर हम रियासत जैसे कहेगी वैसे चलेंगे भी। अब ये जो नकात हैं इनमें से कोई भी एक नुक्ता ऐसा नहीं है जिसके ऊपर हम ये कह सकते हैं कि ये कैसा एक अजीब सा मुतालबा इस वक्त अपोजिशन इत्तेहाद ने किया है। उन्होंने कहा है कि जी आइन की बालादस्ती का नुक्ता शामिल करें, जमहूरी बालादस्ती का नुक्ता, पाकिस्तान में अवामी मैंडेट के एहतराम की बात करें, एक दूसरे के लिए इज़्ज़त जो है वो भी शामिल होनी चाहिए ताकि एक दूसरे के ख़िलाफ़ जो है वो मुग़ल्लज़ात ना बकी जाएँ, एक दूसरे के ख़िलाफ़ इल्ज़ाम तराशी और घटिया ज़ुबान का इस्तेमाल ना किया जाए। उन्होंने कहा मीडिया की आज़ादी होनी चाहिए, अदलिया की आज़ादी होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि हाथ की 10 उंगलियां हैं, ये सारी की सारी उंगलियां हम छाप देंगे और ये सारी दीगर जो जमातें हैं वो ये नकात लेकर आ जाएं, फिर आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सड़कों पर नज़र नहीं आएगी। लेकिन हाँ, वो ये कहते हैं कि अगर ऐसा नहीं किया जाएगा तो इस सूरत में आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो या पूरा अपोजिशन इत्तेहाद हमारा जो है ये आपको सड़कों पर नज़र आएगा और इसकी सारी जिम्मेदारी उन लोगों पे या उन जमातों पे आयद होगी जो अपना कुछ किरदार अदा कर सकते थे मुस्बत अंदाज में पाकिस्तान के लिए, मगर उन्होंने अपना किरदार अदा नहीं किया। ये बहुत बड़ी बात है, इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसके ऊपर मौजूदा सिस्टम अमल ना कर सके। ये वो सारे नकात हैं जिसके लिए बाकायदा तहरीक चल रही है, अवाम की डिमांड भी यही है, अपोजिशन की डिमांड भी यही है और इस मुल्क के बका के लिए, सलामती के लिए और इसका पूरी दुनिया में अपना वज़न बरकरार रखने के लिए इन नकात के ऊपर अमल करना बड़ा ज़रूरी है। इसमें कोई भी एक नाजायज़ मुतालबा अचकज़ई साहब ने जो है वो शामिल नहीं किया है। लेकिन अचकज़ई साहब ने जिस चीज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा ज़ोर दिया उसमें उन्होंने कहा कि असम्बली उस वक्त चलेगी, यानी कि नेशनल असम्बली उस वक्त चलेगी कि जब वहाँ पर जो हवलदार स्पीकर हैं, उन्होंने स्पीकर नेशनल असम्बली सरदार अयाज सादिक को हवलदार स्पीकर का एक खिताब दे दिया है। उन्होंने कहा है कि वो हमारे लिए एक हवलदार का किरदार अदा कर रहे हैं, जिस तरह से वो हमारे खिलाफ कार्रवाइयाँ कर रहे हैं, वो एक स्पीकर कम कस्टोडियन ऑफ द हाउस कम, बल्कि वो एक हवलदार की तरह अपना रवैया कर रहे हैं। जो पुलिस हवलदार होता है बिल्कुल उसी तरह उनका रवैया है। उन्होंने कहा कि जब मरियम नवाज़ और नवाज़ शरीफ जेल के अंदर थे तो 20-30 लोगों के बड़े बड़े मजमे जाके मुलाकातें किया करते थे, तो उसमें स्पीकर अयाज सादिक साहब भी शामिल होते थे और इनको अंदाज़ा है इस बात का कि अपने लीडर से मुलाकात करना और आइंदा मुस्तकबिल के लिए लाहे अमल तय करना कितना ज़्यादा ज़रूरी होता है। लेकिन आज इमरान खान साहब के साथ मुलाकात के सारे रास्ते, सारे दरवाजे इन्होंने बंद कर दिए हैं। वहाँ पर मुलाकात के लिए जिन लोगों के नाम भेजे जाते हैं उनको कबूल नहीं किया जाता और मन मर्ज़ी के लोग अंदर जाते हैं जो अपनी मर्ज़ी का बयानिया बाहर लेकर आते हैं। अब अचकज़ई साहब ने कहा कि अगर तो अयाज सादिक साहब जो हैं वो अपना ये असम्बली को चलाना चाहते हैं तो ये उस वक्त चलेगा कि जब आप अडियाला जेल के 19वें ग्रेड के जो सुप्रिटेंडेंट हैं, जेल सुप्रिटेंडेंट, उनको आप असम्बली में तलब करेंगे, उनसे बाज़पुर्स की जाएगी, उनसे पूछगछ की जाएगी, उनके सामने हमारे सवालात रखे जाएंगे, उनसे जवाब हासिल किया जाएगा
اور اگر تو 19ویں گریڈ کے جے سپرنٹینڈنٹ کو حوالدار اسپیکر صاحب اسمبلی فلور پر لانے میں ناکام ہوتے ہیں تو ایسی صورت میں ہم اسمبلی نہیں چلنے دیں گے۔ بہت ساری حدوں میں دیکھا جائے تو اس وقت اچکزئی صاحب کا مطالبہ یہ بالکل درست ہے، کیونکہ یہ ایک جمہوری حق ہے ان کا اور پاکستان تحریک انصاف کا کہ وہ جا کر عمران خان صاحب سے ملاقات کر سکیں، ان سے بات چیت کر سکیں، ان سے مشورہ کر سکیں۔ لیکن جو موجودہ سسٹم کام کر رہا ہے اس میں اتنی اجازت نہیں دی جا رہی کہ عمران خان صاحب سے ملاقات ہو، تو اب اپوزیشن جو ہے مثبت رائے کے ساتھ ساتھ اپنا احتجاج بھرپور طریقے سے کرنے کے عزم کو بھی ظاہر کر رہی ہے۔ اس وقت جو خیبر پختونخوا کی صورتحال ہمارے سامنے آ رہی ہے وہ کچھ زیادہ اچھی نہیں ہے، اس کے اندر کچھ چیزیں ہیں۔ سب سے بڑی بات وہ آپریشن ہے جو اس وقت باجوڑ کے اندر ہو رہا ہے۔ باجوڑ کی کل رات کچھ ایسی ویژولز آئیں جس میں آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ ہتھیاروں کا استعمال یا گولہ بارود کا استعمال کس طرح سے کیا جا رہا ہے۔ کوئی بھی آپریشن شروع ہو یا کوئی بھی کارروائی آپ کسی بھی جگہ پر کرتے ہیں تو وہاں پر سب سے پہلے تو وہاں کی حکومت کو اعتماد میں لینا بڑا ضروری ہے۔ بدقسمتی سے جو اس وقت خیبر پختونخوا کی حکومت ہے علی امین گنڈا پور صاحب کی، ان کو اعتماد میں لیے بغیر کارروائیاں ہو رہی ہیں، اور سب سے سنگین مسئلہ یہ ہے کہ وہاں پر جو عوام ہے، جن علاقوں میں یہ آپریشن ہو رہا ہے، ان علاقوں میں جو موجود عوام ہے ان کا بھی اعتماد حاصل نہیں کیا گیا۔ اب حکومت کے اعتماد کے بغیر اور عوام کے اعتماد کے بغیر وہاں پر اس وقت یہ آپریشن کا سلسلہ جاری ہے۔ آپریشن پہ اعتراض کسی کو نہیں ہے، لیکن سوال یہ نا کہ اس کے مطلوبہ نتائج حاصل ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، یا اس کے مطلوبہ نتائج حاصل کرنے کے لیے ایک بہترین راستہ کیا ہے، اس کے اوپر غور و خوض ہو رہا ہے۔ لیکن وہاں کے لوگوں کے اندر ایک غصہ ہے، وہ ہمیں نظر بھی آتا ہے، اور بہتر یہ ہے کہ عوام کے غصے کو نہ بھڑکایا جائے اور سمجھداری کے ساتھ، سمجھ بوجھ کے ساتھ بات چیت کو ٹیبل ٹاک کے ذریعے آگے بڑھایا جائے، جس میں عوام بھی شامل ہو، جس میں وہاں کی منتخب حکومت بھی شامل ہو، اور ان کے اعتماد کے ساتھ چیزیں آگے بڑھیں۔ کیونکہ خدا نہ خواستہ جس طرح ملک کی صورتحال آگے بڑھ رہی ہے، اس میں عدم اعتماد مزید بڑھتا چلا گیا، اس کو مزید ہوا ملتی چلی گئی، تو یہ ایک طوفان بن جائے گا۔ اور ہم سب کو اپنی حق کی، اپنی جمہوری جو ذمہ داریاں ہیں ان کو پورا کرنا، آئینی ذمہ داریوں کو پورا کرنا ہے، تاکہ پاکستان کے اندر مزید رفت نہ ہو، اور پاکستان کے اندر جو ہے وہ دہشت گرد پھر آزادانہ طور پہ اپنی کارروائیاں نہ کر سکیں۔ اگر ان لوگوں کے ساتھ آگے بڑھا جائے گا تو دہشت گردوں کی جو سوچ ہے، ان کا جو ویژن ہے، اس کو کل کرنے میں سب سے زیادہ بڑی جو معاونت ہے وہ حاصل ہوگی۔ اب جاتے جاتے ایک بڑی خطرناک بات جو علامہ راجہ ناصر عباس صاحب نے کی، یہ مذہب سے ریلیٹڈ بھی ہے، تکلیف دہ بھی ہے، باعث شرم بھی ہے۔ علامہ راجہ ناصر عباس صاحب نے یہ انکشاف کیا آج کے پریس کانفرنس میں۔ انہوں نے کہا کہ جی آگے چہلم آ رہا ہے، اور اس چہلم کی مناسبت سے سبیلیں لگتی ہیں۔ یہ کوئی آج کی بات نہیں، صدیوں پرانی ہے کہ سبیلیں لگتی ہیں، اور ہر شخص جو ہے وہ اپنی محبت میں اپنی مرضی سے ایک سبیل لگاتا ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ جو ہمارے لوگ ہیں ان کے گھروں پر ریڈ کی گئی ہے، چھاپے مارے گئے ہیں، اور دھمکایا گیا ہے کہ اگر آپ لوگوں کی طرف سے کوئی سبیل لگائی جاتی ہے تو آپ کو شیڈول 4 میں شامل کریں گے، اور دھمکیاں دے رہے ہیں کہ جو آپ کے اوپر FIRs ہوں گی، آپ کو جیلوں میں پھینک دیا جائے گا۔ اور دھمکیاں دینے والوں میں راجہ صاحب کے مطابق IG شامل ہے، DPO شامل ہے، CPO شامل ہے۔ یہ لوگ ہمارے لوگوں کو دھمکیاں دے رہے ہیں۔ مذہب کو ہوا دینا ایک ناسمجھداری کا عمل ہے، بے وقوفانہ عمل ہے، اور میرا نہیں خیال کہ یہ درست قدم ہے کہ آپ اس طرح سے سبیلیں لگانے کے اوپر جو ہے وہ قدغنیں لگائیں گے۔ مذہب کے معاملات کو نہ چھیڑا جائے، وہ زیادہ بہتر ہے، کیونکہ جو مذہبی منافرت ہے یا مذہب کے ساتھ اس طرح کا جو سلوک ہے کسی بھی ایک خاص مسلک کے ساتھ ہو چاہے، وہ ناقابل برداشت بھی ہوتا ہے، اور اس سے اٹھنے والی جو چنگاریاں ہیں ان کو کنٹرول میں نہیں لایا جا سکتا۔ تو اگر تو یہ بات سچ ہے جو راجہ صاحب کہہ رہے ہیں، تو پھر مجھے یہ کہنے میں کوئی عار نہیں ہے کہ بہت سارے لوگوں کے بہت سارے دن جو ہیں وہ اب گنے جا چکے ہوں گے اگر ایسی کوئی چیز ہو رہی ہے، کیونکہ آپ سیاسی لحاظ سے آپ اپنے مخالف کو زیر کر سکتے ہیں، لیکن کسی مسلک کو اپنے حوالے سے زیر کرنے کے لیے ٹیکٹکس کو استعمال کیا جائے، پاور کا استعمال کیا جائے، تھریٹس دی جائیں، تو وہ ناقابل قبول ہوتا ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔